यारो ये पुष्पा और शमीम आजकल सोच रहे हैं कि यार ये रिश्वतखोर कौन होता है। तो शमीम ने जब पूछा पुष्पा से कि रिश्वतखोर कौन होता है, तो पुष्पा ने उसे बताया कि रिश्वतखोर मेरिट का कातिल होता है। ये लाइक मेहनती, काबल, ईमानदार लोगों का दुश्मन होता है और ये तमाम प्लेयर्स लाइफ के लेना चाहता है और उसके बदले में कोई कंट्रीब्यूशन टुवर्ड सोसाइटी नहीं करना चाहता। ये मेरिट का कातिल है, ये चालाक चोर है और इनकी जो चालाकी है जो वो गिद्ध की मानंद होती है और इनके चेहरे गिद्ध जैसे हो जाते हैं। ये रिश्वतखोरों की निशानी है, क्योंकि ये मुर्दार खाते हैं, इसलिए इनके चेहरे जो हैं वो मुर्दार हो जाते हैं, गिद्ध की तरह हो जाते हैं। रिश्वतखोर जो है ये दिहाड़ी लगाते हैं और ये शिकार करते हैं लोगों का, और लोगों के मेहनत की कमाई जो है वो ये खाना चाहते हैं। पुष्पा ने कहा शमीम से कि देखो, हम इंसानों में रिश्वत नहीं ख़त्म कर सकते, हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं है। तो वो दोनों ख़वातीन ने ये आइडियालॉजी लगाई कि ये जो रिश्वतखोर हैं ये बकरे का गोश्त बहुत खाते हैं, भैंसे का गोश्त बड़ा खाते हैं, ये देसी मुर्गे बड़े खाते हैं, ये ऊँट का गोश्त बड़ा खाते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि रिश्वत की बीमारी करप्ट जानवरों से इनमें ट्रांसफ़र होती हो। तो उन्होंने कहा कि हम एक मुहिम चलाते हैं जिससे हम करप्ट जानवर जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा ज़िबा कर दें इस बकरा ईद पे, और उनका गोश्त गरीबों में बांट दें, किसी लोगों को बांट दें और किसी नेक काम में सर्व कर दें और सफाया कर दें उन जानवरों का, ताकि करप्ट जानवरों का गोश्त जो है वो इंसान ऐसे जो मोटे ताज़े हैं वो ना खाएं, जो करप्ट हैं वो ना खाएं, बल्कि उनको गरीबों में बांट दें, गरीबों को उसका गोश्त तकसीम होना चाहिए। तो पुष्पा इस मुहिम पे है कि करप्ट जानवरों को कसाई के हवाले कर दिया जाए और उनका कला कामा किया जाए, ताकि इंसान करप्ट जानवरों का गोश्त ना खाए और रिश्वत की तरफ ना जाए। तो पुष्पा और शमीम ने 2 रिश्वतखोर भैंसे ईद पर कुर्बानी के लिए ख़रीद लिए और उसे कसाई के हवाले कर दिया। इसके अलावा पुष्पा ईद पर रिश्वतखोर बकरों की भी तलाश में है, ताकि मुल्क में से रिश्वतखोर बकरों का खात्मा किया जा सके। पुष्पा की एक ख्वाहिश ये भी थी कि किसी रिश्वतखोर ऊँट को भी पकड़ा जाए और उस ऊँट को देखकर पुष्पा और शमीम के अंदर ये ख्वाहिश पैदा हो कि इसको भी कसाई के हवाले कर दिया जाए और इसका गोश्त जो है वो किसी दूर दराज गरीब लोगों में बांट दिया जाए और मोटे ताज़े रिश्वतखोर वो गोश्त ना खा सकें। पुष्पा और शमीम को शदीद रिश्वत से नफ़रत हो चुकी है। अब पुष्पा और शमीम जब बकर मंडी गए तो वहाँ बकरों के डीलर्स होते हैं, जानवरों के डीलर्स होते हैं। तो वहाँ पर एक बकरा डीलर ने पुष्पा को बताया कि यहाँ पे जो लोग जानवर ख़रीदने आते हैं उनको हम पार्टी कहते हैं, और पार्टियाँ 3 किस्मों की होती हैं। एक पार्टी होती है, दूसरी पाल्टी होती है, तीसरी बाल्टी होती है। पार्टी से मुराद ऐसी लोग होते हैं जो हकीकत में सही पैसों पर बकरा ख़रीदने आते हैं। एक पार्टी होती है कि जो आते हैं और सिर्फ एंजॉय करते हैं, रेट सुनते हैं और बकरे देखते हैं और ख़रीदते नहीं, वो चले जाते हैं। और तीसरी किस्म बाल्टी होती है। बाल्टी वाले जो लोग होते हैं वो बकरा मंडी में आके जो बकरा बेचने वाले होते हैं उनको उनसे फ्रॉड करके कम कीमत पे चीज़ ख़रीदना चाहते हैं और उनको ट्रैप करना चाहते हैं। तो 3 किस्म की बकरा मंडी में पार्टीज़ होती हैं, एक पार्टी, दूसरी पाल्टी और तीसरी बाल्टी। ये बात पुष्पा को पता चली तो पुष्पा बहुत खुश हुई। पुष्पा से शमीम ने ज़िद की कि पुष्पा जी, 2 अदद करप्ट सियासतदान लेलों की भी कुर्बानी कर देनी चाहिए इस दफ़ा।
اور بکرا منڈی میں بکرا ڈیلر کرپٹ سیاستدان لیلوں کی تلاش میں مصروف رہے۔ ایک اور بڑی خبر بکرا منڈی میں پھیل گئی کہ کرپٹ لیلے پشپا سے بکر منڈی میں چھپتے پھر رہے اور پشپا نے ان کی تلاش میں جاسوس ہر طرف بکھیر دیے۔ پشپا اور ہر قسم کی کرپشن کے خلاف تھی۔ پشپا نے مجرے دیکھنے والے بکرے بھی بکر منڈی میں ڈھونڈنے کی کوشش کی، لیکن وہاں پر اسے وہ نہ ملے۔ وہاں سے وہ ٹگا منڈی کی طرف روانہ ہو گئی، اور ٹگوں کو جب یہ پتا چلا تو ٹگوں نے بہت احتجاج کیا۔ پشپا اور شمیم جانور برادری میں سے کرپشن ختم کرنے کی شدید کوشش میں حصہ لے رہی ہیں، اور اس وجہ سے رشوت خور جانوروں میں سراسیمگی پھیل چکی ہے۔ پشپا کا ماننا ہے کرپٹ جانوروں کا گوشت کھانے کی وجہ سے انسان کرپٹ ہو جاتے ہیں، اس لیے پہلے کرپشن بکروں، لیلے، کٹوں، اونٹوں، بھینسوں، مرغوں وغیرہ میں سے ختم کرنی چاہیے۔ پشپا بہت سمجھدار خاتون ہے۔ پشپا کے بارے میں ایک اور بات ہے کہ اطلاع یہ ہے کہ رشوت خور بھینسوں نے پشپا کے خلاف اتحاد کر لیا ہے کہ اگر پشپا انہیں خریدنے آئے گی تو وہ اسے مل کے ٹڈھے ماریں گے۔ پشپا کا ماننا ہے کہ جانوروں میں کرپشن صرف کسائی ہی ختم کر سکتا ہے، اس لیے جتنا ہو سکے رشوت خور جانور پکڑ کے کسائی کے حوالے کر دینے چاہیے۔ رشوت خور جانوروں نے بہت احتجاج کیا اس بات پر، اور رشوت خور جانوروں نے پشپا کو بکر منڈی میں مذاکرات کی دعوت دے ڈالی۔ اب مذاکرات بھی کرنے پڑیں گے کیونکہ نہیں تو ٹڈھیں پڑیں گی، تو اس لیے کچھ بزرگ لڑکیاں پشپا کے ساتھ کل رشوت خور جانوروں سے مذاکرات کے لیے بکر منڈی جائیں گی۔ بکر منڈی میں ایک اور بڑا کام ہوا۔ بکر منڈی میں جانوروں کی بے مثال خوشبو سے پشپا اور شمیم بے ہوش ہوتے ہوتے بچیں۔ دونوں نے جانوروں کی بے مثال خوشبو کی بہت تعریف کی۔ جیسے ہی پشپا اور شمیم بکر منڈی میں داخل ہوئی، بکر منڈی میں پشپا اور شمیم کی تواضع بھیڈو میوزک سے کی گئی اور بھینسوں نے راگ ڈکار سنایا۔ یہ پشپا اور شمیم کی ایکٹیویٹیز ہیں۔ چھوٹے چھوٹے لیلوں کا بکر منڈی میں نصیبو لال کے گانوں پر بے تحاشا ڈانس کرنے کا ارادہ، اور پشپا اور شمیم کو اس پر بڑی تشویش ہوئی۔ ایک اور بات بکرا ڈیلر نے پشپا اور شمیم کو بتائی کہ بکر منڈی میں بیمار بکروں کی تواضع حسب بیماری جعلی بوتلوں سے کی جاتی ہے، جس سے ان کے پیٹ پھول جاتے ہیں اور وہ موٹے موٹے لگتے ہیں اور ان کی قیمت زیادہ لگتی ہے۔ پشپا کو بکر منڈیوں میں راگ بھینسا، راگ لیلا، راگ اونٹوی، راگ بو بکروی، راگ بھیں بھیں کی بھی آوازیں سنائی دی۔ اس سارے جانوروں کی باتیں تو ہوتی رہیں، اس پر جو مرغ برادری ہے انہوں نے اعلان کیا کہ انہیں پشپا جی کی وجہ سے پرندہ نہ اب کہا جائے، بلکہ وڈا کالے رنگ کا کٹا سمجھا جائے، یا اگر کوئی چاہے تو انہیں پورا کٹا یا کالا کٹا بھی سمجھ سکتا ہے۔ پشپا اور شمیم رشوت کے خاتمے کے لیے سرگرم ہیں، اور اس پر انہوں نے کوشش کی ہے کہ جانور ایسے ختم کر دیے جائیں جو کرپٹ ہیں، تاکہ انسان ان کا گوشت نہ کھائے اور انسانوں میں یہ جو لعنت ہے رشوت خوری کی یہ ختم ہو سکے۔ آپ سب مل کے رشوت خور جانوروں کا خاتمہ کریں اور پشپا اور شمیم کے ساتھ اس مہم میں شامل ہو جائیں تاکہ ملک میں سے کرپشن ختم ہو سکے۔ ٹل نیکسٹ سیشن، خدا حافظ، السلام علیکم۔